बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। बड़ी खबर आपको देते चलें कि इमरान खान साहब की अचानक तबीयत बिगड़ गई है। उनको हॉस्पिटल ले जाने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार बड़ी तादाद में इस वक्त जमान पार्क पहुंच गई हैं। एक बड़ी जो है गाड़ियां पहुंच चुकी हैं उनको हॉस्पिटल ले जाने के लिए। और इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि मुल्क पर गैर आईनी कुव्वतों का राज है। जमहूरी आजादियां खत्म, अदालती फैसलों को रद्दी की टोकरी में डाला जा रहा है। मीडिया को बंदूक के जोर पे चलाया जा रहा है। मुल्क में जारी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर अदालतें खामोश, जजेस बेबस। आईनी अदालतों के अहकामात को जिस तरह रोंदा जा रहा है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। दूसरी तरफ जजेस की बेबसी अवाम में अदम तहफ़्फ़ुज़ को मजीद उभार रही है, मजीद बढ़ा रही है। इमरान खान साहब, उनकी मकबूलियत, उनकी जो है अपना अवाम में जिस तरह से पजीर आई है, उसको इस तरह की जो है भोंडे और जो है अपना ताकत के इस्तेमाल से खत्म नहीं किया जा सकता। इस तरह से पार्टियों को तोड़ा नहीं जा सकता। तो वो पार्टी आज भी जो उनके साथ 70-71 की दहाई या 70 की दहाई में जो कुछ हुआ, वो आज भी उसका समर, उसका फल जो है आज भी खा रही है। आज तक पीपल पार्टी को खत्म नहीं किया जा सका। तो ये अवाम से इमरान खान साहब को कैसे खत्म किया जा सकता है? उनके लोगों को तो तोड़ा जा सकता है, मगर तहरीक इंसाफ जो अवाम समझती है वो इमरान खान है। और इमरान खान ही की जो ताकत है वो अवाम है। तो अवाम से ना इमरान खान साहब को निकाला जा सकता है, ना ही अवाम में से जो है इमरान खान साहब को निकाला जा सकता है। तो ये एक चीज है जिसको समझना बहुत जरूरी है। इन हालात में देखें कि इमरान खान के जो मेन लीडरशिप है, तहरीक इंसाफ की जो मेन लीडरशिप है, जिस तरह से उनको दबाया जा रहा है, जिस तरह से उनसे वफादारियां तब्दील की जा रही हैं, उसमें शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, बाकी लोगों के ऊपर बहुत ज्यादा दबाव है। शाह महमूद कुरैशी रिहाई का ऑर्डर मिलने के बावजूद अभी तक जेल से वो नहीं निकल रहे हैं। उनके बारे में जो पीटीआई और जराए से जो हमें खबरें मिली हैं, जो उनके वकील हैं, उन्होंने कहा कि शाह महमूद कुरैशी कोई जो है अपना तो शाह महमूद कुरैशी जो है अपना कोई इस तरह की अंडरटेकिंग नहीं देना चाहते जिसमें जो शराइत रखी गई हैं कि शाह महमूद कुरैशी किसी सियासी रैली में शरीक नहीं होंगे, किसी एहतजाज में शरीक नहीं होंगे, किसी सियासी इवेंट में शरीक नहीं होंगे। तो शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि एहतजाज, पुरअमन एहतजाज जमहूरी हक है। उन्होंने कहा कि मैं कोई इस तरह की जो है आपको यकीन दहानी या कोई इस तरह की चीज लिख कर नहीं दूंगा जो बाद में मैं पूरी न कर सकूं। तो उनके बारे में ये बताया जा रहा है कि वो अभी तक डटे हुए हैं। आतिफ खान डटे हुए हैं। सदाकत अब्बासी के आज घर के ऊपर जिस तरह से दावा बोला गया, जिस तरह से उनके घर को तोड़ा गया, जिस तरह से उनके घर की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, मगर जो उसके बाद उनका बयान आया कि मैं अभी तक इमरान खान साहब के साथ खड़ा हुआ हूं, डटा हुआ हूं। इसी तरह बहुत सारे रहनुमा, उस्मान डार, जो जुल्म, जो सितम उनके ऊपर ढाया गया, उनके खानदान के ऊपर ढाया गया, उसके बावजूद वो आज तक डटे हुए हैं, खड़े हुए हैं। तो इमरान खान साहब की तबीयत नासाज है और उनके लिए आप दुआ करें कि अल्लाह पाक उनको सेहत दे। और उनको अभी यानी कि जो जब मैं वीडियो कर रहा हूं तो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो इससे अभी तक जो है एलिट फोर्स के जो नौजवान हैं, उनकी गाड़ियां हैं सिक्योरिटी की, वो जमान पार्क पहुंच चुकी हैं। इमरान खान साहब अब से किसी भी वक्त, या हो सकता है कि जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो वो हॉस्पिटल की तरफ रवाना हो चुके हों। तो आप सब उनके लिए दुआ करें। इसके साथ साथ इमरान रियाज खान साहब के लिए दुआ करें, वो आपकी दुआओं के मुंतजिर हैं। अभी अली मुमताज साहब ने ट्वीट किया कि वो खैरियत से हैं, बस आप दुआएं करें। और कुछ खदशात ये भी हैं कि जी उनको अदालत में इसलिए पेश नहीं किया जा रहा है कि वो उनके ऊपर शदीद तशद्दुद हुआ है। इसी वजह से उनको अदालत में पेश नहीं किया जा रहा कि जब तक वो ठीक नहीं हो जाते, जब तक वो कुछ संभल नहीं जाते, तो उनको तब तक अदालत में पेश नहीं किया जाएगा। आप देखें कि अदालतें बिल्कुल बेबस हो चुकी हैं। अदालत सिर्फ रो रही हैं, जजेस रो रहे हैं, जजेस जज्बाती हो रहे हैं, फैसले नहीं दे रहे। एक जो है अपना इंस्पेक्टर, एक जो है अपना हवालदार,
وہ عدالتی فیصلوں کو روند رہا ہے. عدالتی فیصلوں کے جو ہے نا جس طرح سے میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ جس طرح سے عدالتی فیصلوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، بے وقت کیا جا رہا ہے عدالتوں کو آگے بڑھ کے 2 سے 3 قدم آگے بڑھ کے اس طرح کے لوگوں کے خلاف جو ہے سخت فیصلے کرنے ہوں گے تاکہ آئندہ ایسی کسی کی جرت نہ ہو. ان حالات میں جو اس وقت پاکستان میں جو حالات ہے، غیر آئینی غیر قانونی قوتوں کا جب راج ہے، ہر چیز طاقت کے زور پہ چلائی جا رہی ہے، اس پوری صورتحال میں واحد جو امید ہے وہ عدالتیں ہیں. اگر عدالتیں ہی بے بس ہوں گی، اگر عدالتیں ہی اپنے فیصلہ نہیں منوا پائیں گی، نہ منوا سکیں گی، تو پھر عوام کہاں جائے گی؟ عوام پھر کس کو دیکھے گی؟ عوام پھر کس کی طرف جائے گی؟ تو یہ ایک بڑی بھیانک صورتحال ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ عدالتوں کو آگے بڑھ کر ایسے لوگوں کو جو ہے اپنا سزائیں دینی ہوگی، ان کو عدالت کے کٹہرے میں لانا ہوگا، قانون کے کٹہرے میں لانا ہوگا اور باور کروانا ہوگا کہ عدالتی احکامات کا مذاق نہیں اڑایا جا سکتا. اور بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے معاملات ہیں، اور جو چیزیں ملک میں ہو رہی ہیں، یہاں پہ انسانی حقوق کی سریعام خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، بے گناہ لوگوں کو جس طرح سے پکڑا جا رہا ہے، سیاسی ورکرز کو جس طرح سے قید میں ڈالا جا رہا ہے. ہاں، جن لوگوں نے جلاؤ گھراؤ کیا، جنہوں نے آرمی تنصیبات کے اوپر حملے کیے، ان شرپسندوں کو نہیں بخشا جائے. یہ فوج ہماری ہے، اور اس طرح کی جو بھی حرکت کرتا ہے، چاہے اس میں کوئی بھی لیڈر بڑے سے بڑا شخص بھی کیوں نہ ملوث ہو، اس کو بھی نہیں بخشا جائے، مگر ہر کام آئین قانون کے مطابق ہو. یہ نہیں ہے کہ آپ گھروں میں گھسیں اور وہاں سے جو ہے آپ کاروائیاں ڈالیں، خواتین کو زد و کوب کریں. اب آپ دیکھیں کہ وہ صحافی جو کور کمانڈر لاہور کے گھر کے باہر کوریج کے لیے گئے تھے، ان کو بھی اٹھایا جا رہا ہے، ان کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کے گھروں سے ان کی جو ہے اپنا خواتین کو، ان کے والدین کو اٹھایا جا رہا ہے. تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے جو نگران ہیں وہ تو ننگے ہو چکے ہیں، پہلے دن سے وہ ننگے ہو چکے ہیں. عامر میر جو پنجاب کو، ایک بڑے صوبے کو وہ جو ہے گگلی کے طور پہ چلا رہا ہے، جس طرح وہ اپنا چینل ہے ان کا یوٹیوب کا، جس طرح وہ وہاں پر جھوٹ بولتے ہیں، جس طرح سے وہ جو ہے وہاں پر انتشار پھیلاتے تھے، جس طرح سے وہ وہاں پر جو ہے بگز پھیلاتے تھے، جس طرح سے وہ وہاں پر جھوٹ پہ جھوٹ جو ہے بکتے تھے، اسی طرح وہ جو ہے پنجاب کو چلا رہے ہیں، جھوٹ پہ جھوٹ بولی جا رہے ہیں، انتشار پھیلا رہے ہیں. سب سے پہلے تو ریاست کو ایسے لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لانا ہوگا اور ایسے لوگوں سے بچنا ہوگا کہ یہ لوگ حالات کا فائدہ اٹھا کے اپنا اسکور سیٹل کر رہے ہیں، اپنے معاملات سیٹل کر رہے ہیں. یہ لوگ ریاست کے لیے اچھے نہیں ہیں، یہ ریاست کے لیے نقصان دہ. ان سے کبھی بھی ریاست کے لیے خیر نہیں ہوا، ہمیشہ ان کے لیے ریاست کے لیے جو ہے اپنا خیر کے لیے کوئی خیر نہیں نکلا، کوئی ایک لفظ بھی ان کی منہ سے، ان کی زبان سے نہیں نکلا. انہوں نے ہمیشہ انتشار پھیلایا، شرپسندی پھیلائی. تو یہ میں نے آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھی ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت خراب ہے، آپ سب ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو لمبی زندگی دیے. اور کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ جی وہ اپنے معمول کے چیک اپ کے لیے گئے، اور کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ ان کی اچانک سے طبیعت بگڑ گئی ہے، اس لیے ان کو ہاسپٹل لے کر جایا جا رہا ہے. تو ان کی صحت کے لیے جو بھی اپڈیٹ ہوگی، جو بھی خبر ہوگی، میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.